बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तिदा है रब्बे जलील के बरकत नाम से जो दिलों के भेद खूब जानता है। मैं हूं आतिफ आरिफ और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे कि इमरान खान सदर अलवी से इंतहाई मायूस। इस बात की गवाही जो है वो अलीमा खान साहिबा ने की दी है। उन्होंने कहा इमरान खान सदर ममलिकत से बहुत मायूस और दुखी हैं। उन्होंने कहा सदर ने इलेक्शन की तारीख का ऐलान नहीं किया। इंसदाद दहशत गर्दी की अदालत लाहौर में 9 मई जलाओ गिराओ मुकदमात में चेयरमैन PTI की बहनों और असद उमर समेत दीगर की बुरी जमानतों पर समाअत हुई। अदालत ने जिना हाउस जलाओ गिराओ के मुकदमे में मुकल्ला को हतमी दलाइल के लिए तलब करते हुए मुलजमान के बुरी जमानतों में 16 अक्टूबर तक तोसी कर दी। चेयरमैन PTI की बहन अलीमा खान रोस्टम पर आ गईं और कहा कि हमें इंसाफ दिया जाए। रोज़ पेशी पर आते हैं, अगर जेल भेजने से इंसाफ होता है तो भेज दें। हम क्या मांग रहे हैं, हम इंसाफ ही मांग रहे हैं। और ये बातें उन्होंने उसके बाद जो है वो मीडिया से बातें करते हुए कहा। और उन्होंने कहा कि सदर अलवी साहब को जो है वो तारीख देनी चाहिए थी। और बात भी ये सही है, क्योंकि सदर अलवी साहब ने अगर अपना आईनी हक ही इस्तेमाल नहीं करना था तो सदर के ओहदे से इस्तीफा दे देते। देखें, ये सदर की जो कुर्सी है ये उनको जो मिली है, इसमें तहरीक इंसाफ के प्लेटफॉर्म से वो आए हैं। इमरान खान की वजह से वो सदर ममलिकत बने हैं। अगर ये ना होता तो ये कैसे, और कोई ऐसी गैर कानूनी बात नहीं है। उन्होंने अपना आईनी हक इस्तेमाल करना था। लेकिन वही बात है कि दबाव में जब आप लोग आ जाएं और अपना आईनी हक ही ना इस्तेमाल करें तो फिर तो गिला भी बनता है इमरान खान साहब का। और उन्होंने बिल्कुल सही गिला किया। और दूसरी एक और ख़बर है कि डयाला जेल में इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी की मुलाकात, कुछ देर सरगोशियाँ भी की। PTI चेयरमैन और उनके वकला ने डयाला जेल में सहूलियात से मुतल्लिक कोई शिकायत नहीं की। चेयरमैन PTI के वकला की अपनी इस्तदा पर 9 अक्टूबर तक समाअत मुलतवी हुई। कमरा अदालत में चेयरमैन PTI शाह महमूद कुरैशी सलाखों के पीछे कुर्सी पर बैठे रहे और समाअत में कमरा अदालत में चेयरमैन PTI शाह महमूद कुरैशी के दरमियान सलाखें हायल रहीं और सरगोशी में एक दूसरे से वो बातचीत करते रहे। और ये मेरा ख्याल है कि जब के इमरान खान साहब जो हैं वो गिरफ्तार किया गया है उनको, उसके बाद ये उनकी बाकायदा आप कह लें कि जो सस्ती मुलाकात हुई है, ज़ाहिर राजों ने आज की बातें की गई होंगी। शाह महमूद कुरैशी साहब को क्या पैगामात मिल रहे हैं, इमरान खान को क्या पैगामात मिले हैं, वो सारी बातें जो हैं वो हुई हैं। और वो कोड वर्ड में ज़ाहिर आहिस्ता सरगोशी में उन्होंने बातें की हैं। तो ये एक मौका मिल गया। देखें, आप जितने मर्जी मामला को जो है ना वो पेचीदा करें, लेकिन अल्लाह ताला कोई ना कोई रास्ता निकाल कर इंसान को दे देता है। ये लोग हम लोग ये चीज़ें समझने के लिए तैयार नहीं। जब अल्लाह की मदद आपके साथ हो तो कोई ना कोई तरीकाकार मिल जाता है। मैंने पिछले वीलॉग में बताया कि ये समाअत अभी तो रुक गई है। तो ये साइबर केस में वैसे भी इमरान खान सरप्राइज़ दे सकते हैं, ये भी बिल्कुल कन्फर्म इतलात हैं। तो लिहाजा इस पे कुछ नहीं हो सकता। लेकिन दूसरी बात आप देखें कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने महफूज फैसला सुनाया है। साइफर केस चेयरमैन तहरीक इंसाफ की दरख्वास्त जमानत पर समाअत ओपन कोर्ट में होगी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन की साइफर केस में दरख्वास्त जमानत पर समाअत 9 अक्टूबर को ओपन कोर्ट में होगी। साइफर केस में चेयरमैन PTI की जमानत की दरख्वास्त पर अहम पेशरफ्त आई है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने चेयरमैन PTI की दरख्वास्त जमानत पर ओपन कोर्ट समाअत का फैसला किया है। हाई कोर्ट ने FIA की इन कैमरा समाअत की दरख्वास्त निपटा दी है। चीफ जस्टिस अहमद फारूक ने FIA की मुख्तलिफ दरख्वास्तों पर फैसला महफूज सुना दिया है। अब देखें कि मैंने पिछले वीलॉग में बताया था कि ये लटक गया और ये ओपन कैमरा, क्योंकि जब अवाम के सामने सारा कुछ होना चाहिए। एक जो दूसरा केस है वो देखें आप, सुप्रीम कोर्ट में जो चल रहा है वो देखें आपके लाइव चल रहा है। इसी तरह जो जितने बड़े केसेस हैं वो लाइव चलने चाहिए। कौम को मालूम होना चाहिए कि क्या हो रहा है और कौन सही है कौन गलत है, ताकि ये चीज़ें जो है जो कौम से छुपाई जाती हैं ये इससे कम से कम निजात मिल सके और कौम को इत्मीनान हासिल हो। इसी से ही मुल्क आगे बढ़ेगा, इसी से तरक्की होगी। और दूसरी जानिब आप देखें कि मियाँ शहबाज शरीफ साहब का फरमाना है नवाज शरीफ इंतकाम लेने नहीं मुल्क की तरक्की के लिए आ रहा है। अवाम तारीखी इस्तकबाल करें जनाब, तारीखी इस्तकबाल करें। 16 माह में इन्होंने 18 माह में अपनी हुकूमत में जो कारनामे अंजाम दिए हैं ना, उस पर इस्तकबाल तो कौम को ज़रूर करना चाहिए। ये इस बात से
جو ہے شہباز شریف صاحب کی بات ہے اس سے میں متفق ہوں. قوم کو جو انہوں نے دیا ہے اس کے مطابق جو ہے نا قوم کو استقبال کرنا چاہیے اپنے لیڈر کا بھرپور طریقے سے, چاہے وہ کسی بھی جماعت کا ہو. اگر اس نے قوم کے ساتھ اچھا سلوک کیا ہے تو اچھا استقبال ہونا چاہیے, اگر برا سلوک کیا ہے تو برا استقبال ہونا چاہیے. جیسے کہ آپ جو بوئیں گے وہی اگے گا, یہ یاد رکھیں بات. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ بوئیں گندم اور کہیں نکلے چنا, یہ نہیں ممکن ہے. اور میاں شہباز شریف صاحب نے کہا کہ ملک سے نواز شریف نے اندھیرے ختم کیے, ملک کو لوڈ شیڈنگ سے نجات دی, پتہ نہیں کب دی. ان کے 18 ماہ میں تو ایسے ہی رہا. اس سے پہلے عمران خان کے دور حکومت میں تو لوڈ شیڈنگ نہ ہونے کے برابر تھی, اور بجلی بھی جو ہے وہ آپ کے سامنے ہے کہ وہ کیا ریٹ تھے اور اب کیا ریٹ ہیں. ان کا تو پیٹ ہی نہیں بھر رہا, کھا کھا کے پیٹ ہی نہیں بھر رہا بقول خواجہ سعد رفیق کے. اور انہوں نے کہا نواز شریف نے $5 ارب کی آفر ٹھکرا کر ایٹمی دھماکے کیے. جناب یہ سب کو پتہ ہے ایٹمی دھماکے کس طرح وہ یہ. اب بات ڈھکی چھپی رہنے دیں, مزید ضرور آپ نے لوگوں سے یہ بات واضح طور پر کلوانی ہے. آپ کے اپنے لوگوں نے کہا ہے کہ یہ تو تیار ہی نہیں تھے میاں صاحب, یہ تو اپنے ان کے لوگوں نے کہا. شیخ رشید ان کی کیبنٹ میں تھے, گوہر ایوب ان کی کیبنٹ میں تھے. کون سی چیزیں ہیں؟ شہباز شریف نے کہا نواز شریف دور میں چینی $52 کلو اور مہنگائی نام کی کوئی چیز نہیں تھی. اور جناب یہ بھی تو آپ ہی کی حکومت تھی, قرضے لے لے کر ملک کا ستیہ ناش کر دیا, کک بیکس کھا کھا کر جائیدادیں باہر بنا لی. اور ابھی آپ لوگ قوم کو بھاشن دے رہے ہیں اور قوم کو بیوقوف بنانے کی کوشش کریں. قوم اب آپ کی باتوں میں نہیں آنے والی. اسی لیے تو آپ کا لاہور کے جلسے میں جو جلسے سے کارنر میٹنگ سے بھی پتہ نہیں کیا آپ نے اب کر لیا, لیکن آپ اس کو کہہ رہے ہیں جناب شیر آ رہا ہے شیر آیا. میری اطلاعات کے مطابق میاں صاحب واپس نہیں آ رہے جب تک کہ گراؤنڈ نہیں بن جاتی عوامی سطح پر, جب تک کہ کوئی عمران خان کے خلاف بیانیہ نہیں مل جاتا ان کو. میاں صاحب واپس نہیں آ رہے, یہ آپ بات ذہن میں رکھیں. میاں صاحب اتنے بچے نہیں ہیں کہ شہباز شریف کی باتوں میں آ کر وہ ویسے ہی آ جائیں گے. جو ان کے بھائی نے برکس نکال کر قوم کا گئے ہیں نا وہ بھی سب کو پتہ ہے. اور دوسرا جو شہباز شریف صاحب نواز شریف صاحب کی اتنی تعریفیں کر رہے ہیں نا, تو یہ جو آئی پی پیز کے ساتھ معاہدے ان میں نواز شریف کی حکومت میں بھی ہوئے تھے, جس کی تصدیق نگران وزیر اعظم نے کہا بجلی پیدا ہو نہ ہو پیمنٹ دینی پڑتی ہے. یہ تو انہوں نے بھی کر دی ہوئی ہے, انہوں نے بھی بیان داغ دیا ہوا ہے اس پر. اور میں آخر میں آپ کو بتاتا چلوں کہ عالمی بینک نے سفارش کر دی ہے کہ 50,000 سے کم آمدن والوں پر بھی ٹیکس لگایا جائے. اور بھائی جان ابھی تو اس ملک میں جس کی آمدن 70-80 ہزار ہے وہ اپنا جو ہے کچن نہیں چلا پا رہا, 30-40 ہزار تو بجلی کے بل آ رہے ہیں. تو کیسے آپ ان پر مزید ٹیکس لگا کر, آپ کو تو چاہیے کہ ریلیف دینا, یہ کم از کم 2 لاکھ سے اوپر جس کی سیلری ہو اس پر ٹیکس لگنا چاہیے. وہ لوگ ٹیکس نہیں دیتے, 50,000 سے کم والے آمدن والے لوگوں پر ٹیکس لگا دیں. یہ عالمی بینک نے سفارش کی ہے, اور یہ میرا خیال ہے کہ انہوں نے خود ہی یہ چیز بھیجی ہوگی تاکہ ہم لگا دیں. کوئی غریب آدمی تو پھنسا ہوا ہے, مزید اسے جوتے مارو. یہ اس طرح کے معاملات کرنے چاہتے ہیں. پھر آتے ہیں اس بات کی طرف جو صدر علوی کے بارے میں ہے کہ صدر علوی صاحب نے اپنا آئینی کردار نہ ادا کر کے, صدر علوی صاحب کے پاس بے شمار اختیارات ہیں, انہوں نے جیسے معاملات کیے یہ ان کو زیب نہیں دیتا تھا. سوالیہ نشان ان پر لگ چکا ہے اور یہ سوالیہ نشان کسی وجہ سے اترے گا. یہ ذاتی زندگی تک ان پر داغ لگا رہے گا اگر انہوں نے دھونے کی کوشش نہ کی, یا اللہ تعالیٰ ہی ان کے داغ کو بچا لے تو بچا لے. لیکن مجھے نہیں نظر آ رہا کہ یہ جو اس ٹائم جو صورتحال بنی ہے وہ خراب ہے, وہ صدر علوی کے لیے ٹھیک نہیں ہے. صدر علوی کی جو ریپوٹیشن ہے اسے اب واضح طور پر آپ کو نظر آئے گا میڈیا پہ, سوشل میڈیا پہ کہ سوالیہ نشان لگے ہوئے. یہ آپ آنے والے دنوں میں دیکھیں گے. اور دوسرا آپ کو میں نے بتایا کہ اوپن جو ہیئرنگ ہونی ہے, یہ اوپن ہیئرنگ میں اب بہت کچھ سامنے آئے گا, بلکہ یہ اوپن اسے لائیو بھی چلانا چاہیے تاکہ قوم کو پتہ چل جائے کہ سائفر کی اصل حقیقت کیا ہے. اب تک کے لیے ناظرین اتنا ہی, اجازت دیجیے. اللہ حافظ.